बुलेटिन का आगाज करेंगे अहम खबर से। कैंटोनमेंट बोर्ड्स के इंतखाबात में तहरीक इंसाफ और नून लीग में बरतरी की जंग। अब तक के गैर हतमी गैर सरकारी नताइज के मुताबिक नून लीग 55 नशस्तों के साथ आगे है। तहरीक इंसाफ को 52 नशस्तें हासिल हैं। 47 आज़ाद उम्मीदवार जीत चुके हैं। पीपल्स पार्टी को 12 सीटें मिली हैं। एमके पाकिस्तान भी 10 नशस्तों पर कामयाबी समेट चुकी है। जमात इस्लामी को 7 नशस्तों पर फतह हासिल हुई है। लाहौर में नून लीग ने मैदान मार लिया। वाल्टन कैंटोनमेंट में नून लीग का क्लीन स्वीप। 10 में से 9 नशस्तों पर नून लीग कामयाब। एक पर इलेक्शन मुलतवी हो गया था। लाहौर कैंटोनमेंट बोर्ड के तमाम 10 वार्ड्स के गैर मुकम्मल सरकारी गैर हतमी नताइज के मुताबिक नून लीग 6 सीटें लेकर पहले, पीटीआई 3 सीटों के साथ दूसरे और 1 सीट आज़ाद उम्मीदवार के नाम रही। रावलपिंडी कैंटोनमेंट और चकलाला कैंटोनमेंट में होने वाले इंतखाबात में मुस्लिम लीग नून का पलड़ा भारी रहा। दोनों कैंटोनमेंट्स में से 12 नशस्तों पर नून लीग ने कामयाबी समेट ली। 4 आज़ाद उम्मीदवार जीत गए, जबकि 2 नशस्तें जमात इस्लामी ने जीत ली। मुल्तान के 10 वार्ड्स में से 9 आज़ाद उम्मीदवारों ने फतह हासिल कर ली। 1 नशस्त पर मुस्लिम लीग नून के हिस्से आए। गुजरांवाला के 10 वार्ड्स में से 6 में पीटीआई, 2 में नून लीग ने मैदान मार लिया। झेलम के 2 वार्ड्स में पीटीआई को कामयाबी मिली। बहावलपुर के 5 वार्ड्स में से 3 नशस्तें नून लीग और 2 तहरीक इंसाफ के हिस्से में आई। सियालकोट के 5 वार्ड्स में मुस्लिम लीग नून को 3 जबकि पीटीआई को 2 नशस्तें मिली। सरगोदा के 10 वार्ड्स में 5 आज़ाद उम्मीदवार फाते रहे। तहरीक इंसाफ 3 जबकि मुस्लिम लीग नून 2 नशस्तें हासिल कर सकी। ओकाड़ा के 4 वार्ड्स में 3 आज़ाद उम्मीदवारों ने मैदान मार लिया। 1 नशस्त पीटीआई को मिली। रसालपुर के तीनों वार्ड्स में पीटीआई के उम्मीदवार जीत गए। मुस्लिम लीग नवाज के सदर शहबाज शरीफ ने ट्वीट में कहा है, कैंटोनमेंट बोर्ड के इंतखाबात में अपने वोट के जरिए नून लीग पर एतमाद का इजहार करने पर अवाम का शुक्रिया अदा करते हैं। ट्विटर पैगाम में उन्होंने कहा, यकीन दिलाते हैं कि अवाम को मायूस नहीं करेंगे और उनकी मुश्किलात और मसाइल को हल करने में कोई कसर उठा नहीं रखेंगे। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा ख्वाजा साद रफीक ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि लाहौरियों ने साबित किया है कि नवाज शरीफ अवाम का वजीर आज़म है। लाहौर कैंटोनमेंट बोर्ड के इलेक्शन में रियासत की मशीनरी धांधली की कोशिश करती रही। लीगी रहनुमा ने वाल्टन कैंटोनमेंट बोर्ड की 9 नशस्तें जीतने का दावा कर दिया। ये लाहौर है, शहर लाहौर शेरों का शहर है। शेरों की कछार में हाथ नहीं डाला करते। मुस्लिम लीग नून को लोगों के दिलों से नहीं निकाल सके। रियासती मशीनरी वोटों की खरीद और फरोख्त के धंधे धांधली की तमाम कोशिशों को ज़ेरो ज़बर करके मुस्लिम लीग नून को कामयाबी दी है। कैंटोनमेंट बोर्ड्स इंतखाबात में पीटीआई तमाम सूबों की जंजीर बनकर उभरी है। पीटीआई के अलावा किसी पार्टी ने 1 से ज़्यादा सूबों में सीटें नहीं जीती। कैंटोनमेंट बोर्ड्स इंतखाबात में अवाम का पीटीआई पर एतमाद 3 साल बेहतरीन कारकर्दगी की बदौलत है। ज़िमनी जीबी आज़ाद कश्मीर इंतखाबात में पै दर पै कामयाबियाँ इस बात का वाज़ेह सबूत हैं। अपोजिशन का मुल्क दुश्मन बयानिया एक दफ़ा फिर हार गया। सिंध में पीटीआई आगे। मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट ने हैदराबाद में किसी की न चलने दी। कराची में कैंटोनमेंट बोर्ड के इंतखाबात 42 में से 39 वार्ड के नताइज नियो न्यूज़ ने हासिल कर लिए। गैर हतमी नतीजे के मुताबिक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 14 नशस्तों के साथ सर फहरिस्त, पीपल्स पार्टी 8 नशस्तों के साथ दूसरे नंबर पर, आज़ाद उम्मीदवार 6 नशस्तों के साथ तीसरे नंबर पर, एमक्यूएम 5 नशस्तों के साथ चौथे, मुस्लिम लीग नून की 3, जमात इस्लामी 3 नशस्तें हासिल करने में कामयाब हुई। हैदराबाद कैंटोनमेंट बोर्ड के 10 वार्ड्स पर होने वाले इंतखाबात में गैर हतमी और गैर सरकारी नताइज के मुताबिक 7 वार्ड्स पर मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान के उम्मीदवारों ने कामयाबी हासिल की, जबकि 3 वार्ड्स पर पीपल्स पार्टी कामयाब हुई। नताइज के गैर सरकारी ऐलान के बाद एमक्यूएम के हलकों में जश्न का समा है। एमक्यूएम पाकिस्तान के रहनुमा वसीम अख्तर का कहना है, कैंटोनमेंट बोर्ड इंतखाबात में मायूसी नहीं है। हमारा मुकाबला अब मुल्क की 2 बड़ी हुकूमती जमातों से था। हैदराबाद में क्लीन स्वीप किया है। वफाकी हुकूमत ने सियासी शख्सियात और सिंध हुकूमत ने सरकारी मशीनरी का बेदरेक इस्तेमाल किया। इसके बावजूद एमक्यूएम कामयाबी हासिल कर रही है। अपडेट करें आपको इस आम खबर के हवाले से। वसीम अख्तर का कहना था, हमारा मुकाबला मुल्क की 2 बड़ी हुकूमती जमातों से था। कैंटोनमेंट बोर्ड इंतखाबात में मायूसी नहीं है। हमारा मुकाबला मुल्क की इन 2 बड़ी हुकूमती जमातों से था। हैदराबाद में हमने क्लीन स्वीप किया है, ये कहना था वसीम अख्तर का।
کچھ ایسے حلقے ہیں جہاں سے ہم 1 ووٹ سے 10 ووٹ سے 5 ووٹ سے ہارے ہیں، مگر ہم اس میں ری کاؤنٹنگ میں گئے ہیں۔ لسٹوں پہ تحفظات تھے ہمیں۔ پورے سندھ میں اگر دیکھا جائے تو ہم 3rd لارجسٹ پارٹی بنتے ہیں کینٹونمنٹ بورڈ کے الیکشنز میں۔ ویلکم بیک۔ پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس آج 4 بجے ہوگا۔ صدر مملکت ڈاکٹر عارف الوی 31ویں صدر کی حیثیت سے چوتھی بار خطاب کریں گے۔ اس سے پہلے 10 صدور 30 مرتبہ خطاب کر چکے ہیں۔ اسلام آباد سے رپورٹ کر رہے ہیں علی شیر۔ موجودہ حکومت کے چوتھے پارلیمانی سال کا آغاز پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس سے پہر 4 بجے ہوگا۔ صدر مملکت ڈاکٹر عارف الوی چوتھی بار خطاب کریں گے۔ ان سے پہلے 10 صدور 30 مرتبہ پارلیمنٹ کے مشترکہ اجلاس سے خطاب کر چکے ہیں۔ آئین 1973 میں سینٹ آف پاکستان بنا تو اس کے بعد پارلیمنٹ کا پہلا مشترکہ اجلاس 23 مارچ 1985 کو ہوا، جس سے صدر جنرل ضیاء الحق نے خطاب کیا۔ انہوں نے کل 5 مرتبہ مشترکہ سیشن سے خطاب کیے۔ ان کے بعد صدر غلام اسحاق خان نے 5 مرتبہ مشترکہ سیشن سے خطاب کیا۔ وسیم سجاد نے 23 اکتوبر 1993 کو مشترکہ اجلاس سے خطاب کیا۔ ان کا یہ پہلا اور آخری خطاب تھا۔ صدر فاروق لغاری نے 3 مرتبہ خطاب کیا۔ 1996 میں فاروق لغاری صدر تو تھے لیکن مشترکہ اجلاس ہی نہ بلایا گیا۔ صدر رفیق احمد تارڑ نے 23 فروری 1998 کو پہلی بار مشترکہ سیشن سے خطاب کیا۔ دوسری مرتبہ 11 مارچ 1999 کو خطاب کیا۔ پھر جنرل پرویز مشرف نے 12 اکتوبر 1999 کو منتخب حکومت کا تختہ الٹ دیا اور پھر 2004 تک کوئی مشترکہ سیشن ہی نہیں بلایا گیا۔ سابق صدر آصف علی زرداری نے 20 ستمبر 2009 کو مشترکہ سیشن سے پہلا جبکہ 10 جون 2013 کو آخری خطاب کیا۔ اس طرح 6 مرتبہ مشترکہ سیشن سے خطاب کر کے پاکستان کے واحد صدر بن گئے۔ صدر ممنون حسین نے 4 مرتبہ مشترکہ سیشن سے خطاب کیا۔ صدر مملکت ڈاکٹر عارف الوی نے 13 دسمبر 2018 کو پہلا خطاب کیا جبکہ 13 ستمبر 2021 کو چوتھا خطاب کریں گے۔ پروڈکشن ٹیم کے ساتھ علی شیر، نیو نیوز، اسلام آباد۔ پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس آج 4 بجے ہوگا۔ پی ایم ڈی اے کے خلاف صحافیوں کا احتجاجی دھرنا پارلیمنٹ ہاؤس کے باہر جاری ہے، جو آج صدر مملکت کی تقریر کے دوران تک جاری رہے گا۔ ڈپٹی بیورو چیف نیو نیوز اسلام آباد علی شیر مزید اپڈیٹ کریں گے۔ جی اس وقت میں پارلیمنٹ ہاؤس کے سامنے موجود ہوں اور دیکھا جا سکتا ہے کہ یہ کیمپ لگایا گیا ہے صحافیوں کی طرف سے۔ شہزادہ ذوالفقار صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ عام آدمی کو سمجھانے کے لیے تو یہ ہے کہ یہ لڑائی صحافیوں کی نہیں ہے، یہ لڑائی جو ہے سول سوسائٹی کی ہے۔ ہم کہتے ہیں فریڈم آف ایکسپریشن، فریڈم آف سپیچ اور پریس فریڈم، یہ تینوں کے لیے ہم لڑ رہے ہیں۔ جو اس وقت شکیل انجم صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، صدر نیشنل پریس کلب کے۔ یہ گردن پہ چھری پھیرنا چاہ رہے ہیں کہ مکمل طور پہ زبان بندی ہو، مکمل طور پہ سارا کنٹرول ان کے ہاتھ میں ہو۔ جو بندہ ان کی مرضی کے خلاف لکھے وہ فیک نیوز کے زمرے میں آئے گا، اور فیک نیوز کی سزا جو ہے وہ 2.5 کروڑ روپے ایک عام رپورٹر جس نے ساری زندگی 2.5 کروڑ نہیں دیکھا ہوگا اور 3 سال قید۔ آج صدر مملکت ڈاکٹر عارف الوی 4 بجے خطاب کریں گے پارلیمنٹ ہاؤس سے۔ اس وقت صحافی برادری جو ہے وہ پارلیمنٹ کے اندر بھی احتجاج کرے گی، باہر بھی احتجاج کرے گی۔ اپوزیشن کی جو قیادت ہے وہ ایوان میں احتجاج کرے گی صدر کے خطاب کے دوران، اور اس کے بعد واک آؤٹ کر کے اس کیمپ میں آئے گی اور آ کے صحافیوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کرے گی۔ جی میڈیا ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے مجوزہ قیام کے خلاف صحافیوں نے پارلیمنٹ کے سامنے دھرنا دے دیا۔ وکیل، برطرف سرکاری ملازمین، انسانی حقوق کے کارکن اور سول سوسائٹی کے نمائندے بھی دھرنے میں شریک ہیں۔ میڈیا ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے مجوزہ قیام اور آزادی اظہار رائے پر پابندیوں کے خلاف صحافتی تنظیموں کا احتجاج۔ صحافتی نمائندوں، برطرف سرکاری ملازمین، وکلاء اور انسانی حقوق کے کارکنوں نے پریس کلب سے پارلیمنٹ ہاؤس تک ریلی نکالی۔ اہم سیاسی رہنماؤں کی بھی احتجاج میں شرکت۔ جس ملک میں اس قسم کے کالے قانون ہوں گے اس ملک میں کوئی آزادی نہیں رہتی۔ جب صحافت کو آزادی نہیں ہوتی پھر انسان کی آزادی، پھر شہری کی آزادی بھی چلی جاتی ہے۔ پیپلز پارٹی کی مرکزی سیکرٹری اطلاعات شازیہ مری نے کہا، میڈیا پر مارشل لا کا قانون لایا جا رہا ہے۔ اس اتھارٹی کے نام پر پولیسنگ کی منصوبہ بندی کی جا رہی ہے جسے ہم مسترد کرتے ہیں۔ ہم میڈیا کی آواز کو دبنے نہیں دیں گے۔ سیکرٹری اطلاعات جماعت اسلامی کیسر شریف کا کہنا ہے، حکومت کو کرنا چاہتی ہے جو اس سے پہلے کبھی نہیں ہوا۔ دھرنے کے قائدین نے پیر کو پارلیمنٹ کے مشترکہ اجلاس سے صدر مملکت کے خطاب کے دوران بھی احتجاج کرنے کا اعلان کر رکھا ہے۔
मीडिया डेवलपमेंट अथॉरिटी के मुजवज़ा क़याम के खिलाफ लंदन में भी पाकिस्तानी हाई कमीशन के बाहर सहाफ़ियों ने एहतजाज किया। एहतजाज में शरीक सहाफ़ियों का डेवलपमेंट अथॉरिटी बिल को मुस्तरद करते हुए कहना था, हुकूमत मीडिया को कंट्रोल करना चाहती है और सिर्फ अपने हक में खबरों की तशहीर चाहती है। उन्होंने कहा कि सहाफ़ती बरादरी पेशा वराना जिम्मेदारियों में रुकावट डालने के इन जबरी इक़दामात को कबूल नहीं करेगी।